Assalamu alaikum, this is Maria Abid from the platform of 101 Incredible Women CEOs of Pakistan. आज हमारे साथ हैं रिजवाना वकार. ये बहुत से काम कर रही हैं, ये फूलों से खेलती हैं, ये बच्चों को पढ़ा चुकी हैं, रियल स्टेट का काम करती रही हैं, वो भी पाकिस्तान में नहीं कनाडा में. सो आइए इनसे मिलते हैं और देखते हैं कि इन्होंने ये सब काम करना कैसे शुरू किया और अब ये क्या कर रही हैं. और मेरे मुताबिक और मेरे ख्याल से तो ये एक एग्जाम्पल है वुमेन एम्पावरमेंट की. आइए मिलते हैं. अस्सलाम वालेकुम रिजवाना जी, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम गुड. सो आपने बेतहाशा काम किए, आप मेंबर भी हैं फ्लोरल उसकी FASP की, और आप सुगेट्सू इकिबाना की स्टूडेंट भी हैं. आपने रियल स्टेट में भी काम किया. सो आपने ये किस तरह से स्टार्ट किया आफ्टर मैरिज विद योर चिल्ड्रन एंड हु सपोर्टेड यू? या अगर आप सही पूछें तो मुझे एक घरेलू लाइफ मिली और उसको मैंने बड़ा अच्छे तरीके से निभाया अपने सारे रिश्तों को. और उसके बाद जब बच्चे थोड़े से मेरे बड़े हो गए तो आई थिंक कि मेरे पास टाइम है तो मुझे कुछ करना चाहिए. सो मैंने इधर उधर देखा तो मुझे लगा कि जो मेरी घर में ख़वातीन काम करती हैं या जो मेरे ड्राइवर्स हैं, दे नीड हेल्प. उनके बच्चे वो सारा दिन इतनी मजदूरी करती हैं, 6 घरों में बेचारियों ने काम करना, और जब आना तो बाजी साड़ा बच्चा तो फेल हो गया 9वीं क्लास साड़ा बच्चा तो 8वीं क्लास फेल हो गया, उनकी बनेगा. सो आई फील कि भी इनका जब मैंने उनको देखा कि अच्छा लेके आए, मेरे पास बुक्स अपने बच्चे लेके आए, जब वो पढ़ने बैठते थे तो उनकी बेइज्जती नहीं होती थी. उनको कुछ पता ही नहीं था कि कैसे आवाज़ निकालनी है, कैसे आ बाता कहना है, कैसे ABC को प्रोनाउंस करना है. और वो क्लास दर क्लास प्राइवेट फीसें दे दे के आगे से आगे बच्चों को पढ़ते जा रहे. सिर्फ प्रमोट हो रहे थे, सीख नहीं रहे थे. सो आई फील कि यार इनके लिए कुछ करना है. और मेरे घर के पास ही बैग पे कच्ची बस्ती थी. तो जब मैं वहाँ से शुरू हुई तो मुझे लगा कि मुझे इन बच्चों को बुलाना है अपने घर. वो नहीं आते थे. सो मैं उनकी कच्ची बस्ती में जाना शुरू हो. कच्ची बस्ती में गए तो वहाँ बेइंतहा गुर्बत. और आप यकीन करो, मुझे लगा जैसे वो एक गोस्ट स्ट्रीट है जहाँ पे आदमी कमरों में बंद नशा कर रहे होते थे और सारी औरतें घर से गायब थी, बच्चे गायब थे. आई वंडर कि ये क्या है. औरतें घरों में काम और बच्चे आवारागर्दी, और औरतें जो मर्द हैं वो नशा करके लेटे होते थे या बीमार होते थे, और औरतें बेचारी काम कर रही होती थी और बच्चे कोई नहीं पढ़ते. देन आई फील कि मुझे कुछ करना है. मैंने अपनी कुछ दोस्तों का ग्रुप बनाया और हम लोगों ने जाके कच्ची बस्ती में एक कमरा किराए पर लेके पढ़ाना शुरू कर दिया. उसमें कुरान भी, पहले हम कुरान की तालीम पे आए, उसके बाद हमने सोचा कि अब बच्चों को बेसिक पे आ जाए. यूँ करते करते मैं जब घर जाती थी तो मेरे हस्बैंड कहते थे कि तुम ये क्या कर रही हो, क्या तुम कोई मशहूर होना चाहती हो, क्या तुम कोई पॉलिटिशियन बनना चाहती हो, तुम ये क्यों कर रही हो. आई सेड मुझे इनर सेटिस्फेक्शन होता है और मुझे बड़ा अच्छा लगता है. तो मुझे उसकी तरफ से पहले थोड़ा सा हुआ कि ये मेरे साथ नहीं देगा. मेरी नंद आई हुई थी तो उन्होंने मुझे देखा तो कहती हैं कि इसको करने दो वकार, इसको काम करने दो. सो मुझे थोड़ा सा हौसला मिला और अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह करते करते हमने उधर मेरे घर के पास ही जगह हमने थोड़ी सी ले ली और हमने एक स्कूल बनाया सोलिस के नाम से. अल्हम्दुलिल्लाह उसमें इस वक्त 150 बच्चा फ्री पढ़ता है. अच्छा, माशाल्लाह. और इतना अच्छा मेरे दिल को तसल्ली होती थी और सेटिस्फेक्शन होती थी, सुकून मिलता है बच्चों को देख के. जी, जब वो सुबह असेंबली में वो बच्चे, मुझे याद है जब मैंने शुरू किया था तो उनके सर में जुएं पड़ी होती थी, नाक उनकी बह रही होती थी, उनके पाँव में बाज़ दफ़ा जूते भी नहीं होते थे. सो उन बच्चों को ग्रूम करना, उनको इस तरफ लेके आना, उनको घरों से बुला के लाते थे हम लोग. और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग मजाक में कहते थे एक दिन देखना तुम हमारे स्कूल में दाखिला भी नहीं मिलना. एंड नाउ दिस इज द टाइम कि ऐसा ही है. और वहाँ पे लोग पहले से नाम, और सारे आप यकीन करो, ड्राइवर के बच्चे, माली के बच्चे, मेरी वर्कर्स घरों में काम करने वाले के बच्चे, पुलिस वालों के बच्चे, सिपाही का बच्चा, सारे उधर आते हैं कि वहाँ पे उनको एजुकेशन मिल जाए. सबसे पहले वहाँ पे दीनी एजुकेशन बहुत अच्छी दी जाती. अल्हम्दुलिल्लाह, जो मुझे बहुत मेरे दिल को इनर सेटिस्फेक्शन देती है. उसके बाद फिर हम बाकी स्कूल का जैसे नॉर्मल स्कूल होता है. जैसे आपने बताया कि वहाँ अब एडमिशन जो है वो डिफ़िकल्ट हो गया, आपके पास माशाल्लाह 150 की स्ट्रेंथ है वहाँ पर, तो आपने सोचा कि इसको एक्सपेंड करें? आई विश
आई विश کہ میرے پاس اور جگہ ہو. اور پھر یہ ہے کہ آپ کو ادھر جہاں پہ میں مین صدر میں رہتی تھی پنڈی میں, وہاں پہ جگہ لینا, خریدنا یا گھر کرائے پہ لینا مشکل کام ہے. سو آئی واز alone دیٹ ٹائم, اور میرے ہسبینڈ نے میرا بہت ساتھ دیا. انہوں نے مجھے بلڈ کر کے وہاں پہ وہ اسکول دیا, اور وہ ایک بہت بڑی سپورٹ تھی کہ آپ کرایوں سے بچ گئے, ٹھیک ہے. اور وہاں پہ اس وقت 9-10 اساتذہ ہیں, اور الحمد للہ وہ اسکول بہت اچھا چل رہا ہے. اس کو میرا خیال ہے 18-20 سال ہو گئے, ٹھیک ہے. اور وہ آئی ایم سیٹسفائڈ. یعنی اب آپ کی جو وہاں سے جو فرسٹ آپ کا بیچ ہوگا وہ میٹرک کر کے, جی وہ دوبارہ بچیاں, اور وہ اب اپنے بچے ان کو ایڈمیشن کروانے آ رہے ہوں گے. اس کے علاوہ بعض بچیاں وہاں پہ ٹیچ کرتی ہیں, وہیں سے پڑھ کے اور پھر جا کے اپنی ایجوکیشن فردر کمپلیٹ کر کے وہاں پہ ٹیچ بھی کرتی ہیں. تو وہ بڑا اچھا لگتا ہے مجھے الحمد للہ. سیکنڈ جنریشن بھی آپ کہہ سکتے ہو کہ آ گئی ہے. تو وہ ایک تھا, اللہ تعالیٰ نے ایک کام کروانا تھا, وہ میرے ہاتھ سے. اگر آپ کے پاس گورنمنٹ کی سپورٹ ہو تو آپ اس کو بہت اچھا ایکسپینڈ کر سکتے ہیں. بہت اچھا, ڈیفینیٹلی. چلیے ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کے ساتھ گورنمنٹ کی سپورٹ آ جائے ان شاء اللہ تعالیٰ. سو آپ اپنی ریئل اسٹیٹ جو آپ کام کرتی ہیں ریئل اسٹیٹ کا, اس کے بارے میں بتائیے, کیونکہ ایز اے وومن اٹ از اے ڈیفیکلٹ ٹاسک. جی میں پھر اس کے بعد ہم لوگ کینیڈا مائگریٹ کر گئے. تو وہاں پہ اب سوچ رہے تھے کہ کیا کریں. وہاں ہم نے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ گیس اسٹیشن آن کیا, اس میں نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ شانہ بشانہ کام کیا. اس کے بعد پھر ہم ریئل اسٹیٹ میں آ گئے. تو آئی لو اٹ کہ مجھے پراپرٹی کے کام میں بہت مزہ آتا تھا. تو میں ان کے لیے سرچ کرتی رہتی تھی ہر وقت بیٹھ کے کہ لائک یہ والی پراپرٹی دیکھتے ہیں, یہ والی دیکھتے ہیں. میں اس کے ساتھ جاتی تھی وہاں پہ, سارا جیسے بھی ان کا پروسیجر چلتا تھا اس کو کمپلیٹ کرتی تھی. اور الحمد للہ بڑا اچھا ہم نے یہ بھی کام کیا, مزہ بھی بہت آیا کیونکہ پیسے ملتے تھے. سو وہ بھی ایک بہت اچھا ایکسپیرئنس رہا. اور ابھی بھی اسٹل لاہور میں بھی ہم لوگ اسی سے ریلیٹڈ ہیں, یہاں پہ بھی کام کر رہے ہیں. اور وہ اچھا, مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ یو نو لائک اس میں ایک تو آپ پراپرٹی بھی خریدتے ہو, سیل اینڈ پرچیز میں جاتے ہو, لوگوں سے ملتے ہو آپ کو, اور اس کے بعد جو سب سے اچھا انعام ملتا ہے وہ ریٹرن آپ کو اچھی ایک منی کی. اور ایک یہ بھی تو سیٹسفیکشن ہوتی ہے نا کہ یہ گھر میں اب لوگ رہ رہے ہیں. بالکل, آپ لوگوں کو سہولت دے رہے ہیں, اور وہ اچھا رہتا ہے, بہت اچھا رہا وہ بھی الحمد للہ. تو اس میں بھی آپ کے ہسبینڈ نے آپ کو بالکل منع نہیں کیا کہ تم میرے ساتھ کام نہ کرو, یہ عورتوں کے کام نہیں ہے؟ نو بالکل بھی نہیں منع کیا. آبویسلی تھوڑا سا ہوتا ہے ان کو, جب ہو جاتا تھا تو میں ہی کر رہا ہوں نا. لیکن ساتھ میں لیکن وہ کریڈٹ دیتے ہیں آپ کو. چلیے کبھی منع نہیں, کبھی منع. سو آپ آرٹسٹ ہیں, یا اور آپ سگیسٹو اکیبانا کی اسٹوڈنٹ بھی ہیں. سو اس کے بارے میں بتائیے, جی وہ کس طرح سے پھولوں کے ساتھ کھیلنے کا شوق کب آپ کو آیا؟ ایکچولی جب میں لاہور واپس آئی اور تو مجھے میری ایک دوست ہیں, انہوں نے انٹروڈیوس کروایا. ایک تو سب سے پہلے FASP کلب لاہور سے, اور وہ پھولوں سے ریلیٹڈ ہے. تو مجھے بہت اچھا لگا یار, یہ تو ہم اپنے گھر میں یقیناً ایک واز یا 2 واز یا پھولوں کے کچھ ہم رکھتے ہیں, گلدستے یا کچھ بھی. تو جب میں نے اس کو دیکھا کہ یہ آرٹ ہے یو نو, اور مجھے بہت اچھا لگا یار. کریٹیوٹی ہوتی ہے نا آپ کی, آپ ایک چیز کریٹ کرتے ہو اور اس میں گم ہو جاتے ہو, اور وہ پھولوں پتوں سے کھیلنا ہر ایک کو اچھا لگتا ہے. اور ان میں کلر, اور ان میں جو بھی ان کے سارا سسٹم, فریگرنس. تو وہ جب ہماری ایگزیبیشن ہوتی ہے تو آئی ول انوائٹ یو سم ٹائم. تو وہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے وہ ایک فیری لینڈ ہے, ہر طرف پھول ہی پھول, اور اتنے خوبصورت ڈیزائن, ایک نئی دنیا لگتی ہے. سو آئی لو اٹ. اور میں اس میں لائک نیشنل, انٹرنیشنل اور اپنے کلب کے بہت سارے پرائز میں نے جیتے بھی. اور پھر میں سوگیٹسو میں آئی. مجھے بتایا گیا کہ اس کو سیکھنے کے لیے اگر آپ لائک پراپر سیکھنا چاہتے ہیں تو یو ہیو ٹو جوائن دس اسکول. یہ جاپنیز آرٹ ہے. ہاں جی, یہ جاپنیز آرٹ ہے. اور آئی تھنک پاکستان میں صرف 2 اسکول ہیں, ایک کراچی میں ہے اور ایک لاہور میں. سو میں ان کی اسٹوڈنٹ بنی. نوین سید ہیں ہماری فاؤنڈر, دونوں FASP کی فاؤنڈر بھی نوین سید ہیں, اور اس کی سوگیٹسو. تو وہاں پہ بہت مزہ آیا. وہاں پہ مجھے جو ہوتا تھا نا کہ میں جلدی سے یہ کام کر لوں, ٹک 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 ٹک, تو وہاں مجھے سب سے پہلے بتایا گیا نہیں, پیشنس. تو وہ پھر مجھے پتہ لگا نہیں یار, ہاں اگر ہم بالکل ایسے پورا فوکس ہو کے کام کریں گے تو ایک نئی چیز آتی. تو وہ اس کی پوری لائک آپ اس کو کہیں گے کہ ایک
प्रॉपर वे से आप फूलों में आते हो उसमें आप क्रिएट कर रहे हो, और जब आप कंप्लीट कर लेते हैं अपनी किसी क्रिएशन को तो बहुत मजा आता मैं होगा अपनी आपको। टीचर्स को देखती थी, वो पैकेजेस में एक हर साल उनकी एग्जीबिशन होती है, लास्ट मंथ हुई, तो वो जब इतने बड़े बड़े डिज़ाइन क्रिएट करती थी और मैं भी उनके साथ उस वक्त हिस्सा होती थी, तो आई लव इट यार, ये तो एक और ही दुनिया है, यू नो। तो वो भी बहुत अच्छा रहा अल्हम्दुलिल्लाह, उसमें भी हम दोनों काम कर रहे हैं। और तो आपने इतने सारे काम किए, तो आप क्या मैसेज देना चाहेंगी हमारी होम मेकर्स को कि वो और क्या कर सकती हैं? हाँ जी, उनको ज़रूर बाहर निकलना चाहिए, घर में सोफे के ऊपर नहीं बैठना चाहिए, और जो भी उनके अंदर क्रिएटिविटी है, मुझे याद है मैंने आपको बताया कि मैं समीना के साथ काम करती थी इस्लामाबाद में, तो वो कह रही थी कि अपने स्किल को अंदर से ढूंढो, कि बट हाँ, अल्लाह ताला ने कुछ ना कुछ जी आपको आपके दिया अंदर होता है। है। तो मैं कहती थी ये क्या बात कर रही हैं, कैसे ढूंढे, कोई गुमी हुई है, यू नो। एंड देन आप एक दिन वाकई ही ढूंढ लेते हैं उस स्किल को, हर एक के अंदर होती है, अल्लाह ताला ने दी होती है। तो अपनी स्किल्स को तलाश करें, और जो भी है, लिख सकती हैं, पढ़ सकती हैं, पढ़ा सकती हैं। आप हम इस दुनिया में इसलिए नहीं आए कि खाए पिए और चले जाएं। आप पोइट्री भी करती हैं ना? जी मैं पोइट्री भी करती हूँ, बिल्कुल। तो वो मेरी अंदर की आवाज़ है, तो जो मैं फील करती हूँ वो मैं लिखती हूँ। सो आप यानी होम मेकर भी जो है हमारी, वो भी कुछ ना कुछ कर सकती हैं अपने माइंड को सेटिस्फाइड रखने के लिए, पीसफुल रखने के लिए। थैंक यू सो मच, आपसे मिलके बात करके वाकई में बहुत अच्छा लगा, और मुझे उम्मीद है कि हमारे जो व्यूअर्स हैं उनको भी काफ़ी इंस्पिरेशन मिली होगी आपसे। सो थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर बहुत शुक्रिया, थैंक यू।